अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान चैनल। अब मोदी ने पाकिस्तान को खुली धमकी दे दी है। दिल्ली में लाल किले के बाहर धमाका सीएनजी सिलेंडर फटने से हुआ, लेकिन भारत इस हादसे को दहशतगर्द हमला साबित करने और पाकिस्तान के साथ इसका ताल्लुक जोड़ने की सरतोड़ कोशिशें कर रहा है। अब भारत की इंटेलिजेंस एजेंसीज ने इब्तदाई तहकीकात के बाद इस हमर का एतराफ़ कर लिया है कि ये कोई खुदकुश मिशन नहीं था, बल्कि धमाका केस मवाद मुंतकिल करने के दौरान हादसाती तौर पर फट गया। लेकिन भारतीय जनता पूछ रही है, अगर ये धमाका सिलेंडर की बजाय बारूदी मवाद फटने से हुआ है तो फिर सड़क पे कोई गड़ा क्यों नहीं बना? लोग सवाल उठा रहे हैं कि अगर ये दहशतगर्द हमला था तो क्या अजीत देओल सोया हुआ था? लोग मोदी सरकार से मुतालबा कर रहे हैं या तो अपनी इंटेलिजेंस नाकामी का एतराफ़ करे या फिर इस बात का इकरार करे कि धमाका दरअसल बिहार का इलेक्शन जीतने का एक स्टंट था। अब ऑपोजिशन के अरकान जो हैं अरकान पार्लियामेंट, वो तो अब खुलकर मोदी सरकार से इस्तीफे का मुतालबा करना शुरू हो गए। सुने जरा। आप देखिए चुनाव में किसको फायदा और किसको नुकसान होता है इस तरह की घटनाओं से। ये इसका आकलन करके इसके पीछे की बातों को समझने की कोशिश कीजिए। हमारे मीडिया, यहाँ तक कि गोदी मीडिया ने भी रिपोर्ट किया कि दिल्ली धमाका सीएनजी सिलेंडर फटने से हुआ, लेकिन अचानक मीडिया पर उसका ब्लैकआउट हो गया। राह के लोग सबको ये खबर चलाने से रोक रहे हैं। क्या ये एक नए फॉल्स फ्लैग की तैयारी? तो दिल्ली धमाका मोदी सरकार का रवायती स्टंट ही है, इसलिए आज भारत भर में मुसलमानों के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू हो चुका है। उत्तर प्रदेश के तमाम शहरों में मुसलमानों की आबादियों पर छापे मारे जा रहे हैं। रेलवे स्टेशन पर आने वाले मुसलमान मुसाफिरों से कड़ी पूछताछ की जा रही है। चलती ट्रेन में तलाशी के नाम पर मुसलमान मुसाफिरों से तौहीन आमेज सलूक किया जा रहा है। और इस शर्मनाक अमल पर अगर कोई शख्स सोशल मीडिया पर सदाए एहतजाज बुलंद करे या दिल्ली धमाके को इलेक्शन स्टंट करार दे तो उसको पकड़ के हवालात में डाल देते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर लखनऊ के एक बारिश हेडमास्टर की गिरफ्तारी का मंजर देख सकते हैं। इसका कसूर सिर्फ इतना है कि उसने दिल्ली धमाके की टाइमिंग पर सवाल उठाया था। मकबूजा कश्मीर में तो सूरत हाल और भी तशवीशनाक है। पिछले 2 रोज के दौरान श्रीनगर, उड़ी, पुलवामा, सूपुर, अनंतनाग में 350 से ज्यादा घरों पर छापे मारे गए हैं। दर्जनों कश्मीरी नौजवानों को तफ्तीश के नाम पर लापता कर दिया गया है। और ये जालिमाना क्रैकडाउन इस बात का सबूत है कि शैतान मोदी ने हस्ब रवायत एक बार फिर अपनी नाकामी का एतराफ़ करने की बजाय तबले जंग बजा दिया। तो पहलगाम वाक़े के बाद ये कमीना सऊदी अरेबिया का दौरा मुख्तसर करके भागा था। आते ही इसने दुश्मन को घर में घुसकर मारने का ऐलान किया था। अब दिल्ली में लाल किले के बाद धमाके के बाद ये बुज़दिल भूटान भाग गया और वहां जाके इसने पाकिस्तान पर हमले की धमकी दी। इसके पीछे के षड्यंत्रकारियों को बख्शा नहीं जाएगा। All those responsible will be brought to justice. मोदी के शैतानी अज़ाइम का अंदाजा तो आप इस बात से लगाएं कि आज इसने अपनी काबीना की सलामती कमेटी के साथ तवील मुशावरत की। अजीत देओल और अमित शाह ने उसे अलहदा से भी ब्रीफिंग दी और दूसरी तरफ भारतीय सेना रेड अलर्ट पे आ चुकी है। अगले 2 दिन इंतहाई अहम है और लगता है इस दौरान भारत कोई भी बेवकूफ़ी कर सकता है। तो इंडियन एयरफोर्स ने 13 नवंबर के लिए एक नया नोटिम जारी किया, जिसके तहत इंडिया की फ़िज़ाई हदूद आर्जी तौर पर बंद रहेंगी, जबकि उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में कमर्शियल परवाज़ों के लिए नए रूट्स मुख्तस कर दिए गए। LOC के आसपास भी इंडियन ड्रोन्स मुसलसल परवाजें कर रहे हैं। गोदी मीडिया भारतीय सेना की इन सरगर्मियों को जंगी इकदामात के तौर पर पेश कर रहा है। किसी टॉक शो में बिहार इलेक्शन या अमेरिका के साथ ट्रेड डील के बारे में बात नहीं हो रही है और इन अवामी इश्यूज के बजाय गोदी मीडिया के एंकर दिन रात पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगल रहे हैं। भारत के रिटायर्ड जनरल मोदी सरकार से मुतालबा कर रहे हैं कि वो पाकिस्तान पे फैसला कुन वार करे। मैं आपको जनरल बख्शी की गुफ्तगू सुनाता हूँ। सुने जरा ये लोग पाकिस्तान दुश्मनी में किस कदर पागल हो चुके हैं। पाकिस्तान ने दुस्साहस किया है, बहुत बड़ा। ये आसानी में नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान शुड बी प्रिपेयर्ड फॉर व्हाट कम्स नेक्स्ट।
ایسا نہیں ہے کہ پاکستان کی مسلح افواج بھارت کے عزائم سے واقف نہیں ہیں. پاکستان کے خفیہ اداروں کی بھارتی سینا کی ہر چال کی گہری نظر ہے. دلی سے کابل آج کل جس امدادی سامان کی ترسیل ہو رہی ہے اس کے بارے میں بھی ہمیں پوری خبر ہے. ہمیں پتہ ہے کون سے ہتھیار، کون سے ڈرونز اور کون سے اینٹی ایئر کرافٹ گنز وہاں پہنچائی جا رہی ہیں. کل اسلام آباد کچہری میں جو بزدلانہ حملہ کیا گیا وہ اسی سلسلے کی ایک کڑی تھی. یہ خودکش حملہ دراصل بھارت کی جانب سے ایک پیغام تھا اور بھارت کے شیطانی ارادوں کو بھانپ کر پاک فضائیہ نے 12 اور 13 نومبر کے لیے نیا نوٹم جاری کر دیا تاکہ انڈیا یا اس کے اتحادی افغانستان اگر کوئی دوبارہ حماقت کریں تو بلا تاخیر ان کو جواب ملے. پہلے ہم ان سے ایک ایک کر کے نپٹتے تھے، اب انشاءاللہ ایک ہی جھٹکے میں ان کے ہوش ٹھکانے لگائیں گے. میں آپ کو بتاؤں کہ اکیلا پاکستان ہی افغانستان سے تنگ نہیں ہے. پاکستان کی طرح افغانستان کے دوسرے ہمسائے بھی اس سے خائف ہیں. کابل انتظامیہ جس طرح پاکستان کے خلاف ٹی ٹی پی کی سرپرستی کرتی ہے اسی طرح اس نے ایران، ازبکستان، ترکمنستان، چائنا، تاجکستان کے خلاف مختلف دہشت گرد گروہ پال رکھے ہیں. تو اسرائیل کے ساتھ جنگ کے دوران افغانستان نے ایران کی تو کمر ہی توڑ دی تھی. ان نمک حراموں نے ایرانی جرنیل اور ایٹمی سائنسدانوں کے ساتھ اہم حکومتی شخصیات کے بارے میں بھی معلومات $100 اور $200 کے عوض موساد کو بیچ دی. انہیں معلومات کی بنیاد پہ اسرائیل نے ایک ہی دن میں ایران کی اعلیٰ ترین قیادت کو شہید کر دیا. تو ایران نے ان انسان فراموشوں کو اپنا مسلمان بھائی سمجھ کر پناہ دی تھی، لیکن جنگ ختم ہوتے ہی ایران نے اپنی سرزمین سے ان کو نکال بار کیا. آج کل افغان شہری دنیا بھر میں ایران کے خلاف مظاہرے کر رہے ہیں، ظالم قرار دے رہے ہیں. دوسری طرف افغان طالبان ایران کے خلاف داعش اور جماعت النصر نامی گروپس کو منظم کر رہے ہیں، اور ان دونوں دہشت گرد گروپس نے آج کل ایران کے سرحدی علاقوں پہ حملے شروع کر دیے. اسی طرح ازبکستان کے خلاف توحید و جہاد گروپ اور ازبکستان اسلامی موومنٹ کو تیار کیا جا رہا ہے. آپ ان کو ٹی ٹی پی سمجھ لیں، لیکن ان نسبتاً زیادہ ظالم و شفاق ہیں. افغان طالبان کی زیر سرپرستی ان کی تربیت گاہیں شمالی افغانستان کے فریاب و بلخ میں قائم ہیں. کابل انتظامیہ چین کے خلاف بھی جال بچھانے سے باز نہیں آئی اور ان کے خلاف ایسٹ ترکستان موومنٹ تیار کر رہی ہے. اس گروہ کے دہشت گرد بدخشاں اور اغیور پہ تیار ہو رہے ہیں اور یہ براہ راست چائنا کے لیے خطرہ ہے. اسی وجہ سے چائنا افغانستان کے ساتھ براہ راست اب کوئی راہداری کھولنے پہ تیار ہی نہیں ہو رہا. تو افغان طالبان تاجکستان کے خلاف جماعت الانصار اللہ کو تیار کر رہے ہیں. ان کو تاجک طالبان یا تاجکستان اسلامی موومنٹ بھی کہا جاتا ہے. ان کی زیادہ تر تربیت گاہیں بدخشاں میں ہیں، تخار اور قندوز کے علاقوں میں ہیں. تنظیم کے سربراہ محی الدین کبریزی سمجھے جاتے ہیں. ان کو تو طالبان حکومت باقاعدہ فوجی بھرتیاں بھی دیتی ہے. تاجک حکومت تو کئی بار شکایت کر چکی ہے، لیکن افغان طالبان کے سر پہ کبھی جوں بھی نہیں رنگی. اس طرح افغان ترکمنستان میں اسلامک موومنٹ آف ترکستان کی سرپرستی کر رہا ہے. ان کے کیمپ فریاب اور جزجان کے بارڈر ایریاز میں پائے جاتے ہیں. ترکمان حکومت نے طالبان کو متعدد بار خبردار کیا کہ یہ گروہ سرحد پار حملوں کی منصوبہ بندی کر رہا ہے. تو اب تو اقوام متحدہ نے بھی اپنی رپورٹس میں اس خطرے کی نشاندہی کر دی ہے کہ افغان طالبان کی سرپرستی میں داعش اور القاعدہ دوبارہ طاقت پکڑ چکی ہے. لیکن افغانستان میں موجود ان سارے گروپس کا جو اصل فائنانسر ہے وہ تو بھارت ہے. تو بھارت ان کرائے کے قاتلوں کو ہمارے لیے پال رہا ہے. اسلام آباد کچہری ہو یا وانا کیڈٹ کالج، ان پر حملوں کے بعد اب پاکستان کے صبر کا پیمانہ لبریز ہے. بھارت یا افغانستان نے کو مزید حماقت کی تو پھر ایک ہولناک اور خوفناک جنگ کو کوئی نہیں ٹال سکے گا. اپنی رائے مجھے ضرور دیجیے گا. اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں. Until the next time, Allah Hafiz.